बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह पाक आप सब की हिफाजत फरमाए, तमाम दुखों से, तकलीफ़ों से, परेशानियों से, बलाओं से। आमीन सुम्मा आमीन। तो आपको पता है कि सूरह बकरा से मुतालिक मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आते रहते हैं, बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स आते हैं, कुछ सवालात भी होते हैं। तो आज जो है एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा कमेंट आया और पढ़ के मुझे अच्छा भी लगा, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ और उसके बारे में कुछ बात भी करेंगे। इसके अलावा आप लोगों के कुछ सवाल हैं सूरह बकरा से मुतालिक, पढ़ने से मुतालिक, उसका भी मैं जवाब दूँगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोगों को कन्फ्यूजन होता है। अच्छा, ये लोग जो है मुझे भी कन्फ्यूज़ कर देते हैं, इतना तो मैंने भी नहीं सोचा होता जब हम पढ़ रहे होते हैं। तो मैंने इतनी सारी चीज़ें नहीं सोची होती, मैं आपके साथ शेयर करूँगी आगे चल के। तो जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिएगा, ताकि कोई भी मेरी नई वीडियो आएगी तो फ़ौरन आप लोगों को मिल जाएगी। तो ये सिस्टर कहती हैं, इनका नाम जीमल है, ये कहती हैं मैं यहाँ एक बात शेयर करना चाहती हूँ। मैं अपने ससुराल वालों से बहुत ज़्यादा तंग थी, अभी भी मसले हैं। अच्छा, ये बहुत ज़्यादा कहते हैं लोग कि हम बहुत ज़्यादा तंग हैं ससुराल वालों से। अभी पिछले दिनों में सूरह बकरा से जो है एक सिस्टर का मसला हल हुआ है, वो अपने ससुराल वालों से अलग हुई हैं। वो कहती हैं तंग थी, अभी भी मसले हैं लेकिन बहुत कम होते जा रहे हैं। मुझे मेरी अम्मी ने बताया कि सूरह बकरा पढ़ो, मैंने पढ़नी स्टार्ट की। इससे पहले इतना मुस्तकिल मैंने कुछ नहीं पढ़ा, बट ये सूरह पढ़ने में ना मुझे बहुत मज़ा आता था। फिर मेरी देवरानी आ गई और सास की भांजी। वो कहती हैं कि उनकी जो सास है, उन्होंने अपनी भांजी से अपने बेटी की शादी कर दी, यानी कि इनके देवर की। और वो कहती हैं क्योंकि उनकी शादी पसंद की नहीं हुई थी, क्योंकि उनके देवर उनको पसंद नहीं करते थे, इसीलिए उनको मोहब्बत भी नहीं देते थे वो। तो जाहिर सी बात है, जब उनको शौहर की मोहब्बत नहीं मिलती थी तो वो उनसे जेलस होने लग गई। तो कहती हैं कि उनको उनके शौहर का प्यार नहीं मिला, तो फिर उन्होंने मुझे तंग और ज़िद करने की कोई कसर नहीं छोड़ी। मैं अलग होकर भी अलग नहीं थी। 7 ही पोर्शन है। फिर 7 महीने लगातार पढ़ के, पानी पर दम करके, अपने बच्चों और घर पे दम करने से मेरे देवर ने दूसरी शादी कर ली और देवरानी को तलाक हो गई, और दूसरी देवरानी को फैमिली में किसी ने एक्सेप्ट नहीं किया, तो दोनों से जान छूट गई अल्हम्दुलिल्लाह। बट अभी इस महाज पर मेरी सास और नंदे बाकी हैं जो लड़ रही हैं मुझसे। तो अल्लाह पाक आपके लिए आसानियाँ करें। तो देखें, एक तो ये कमेंट सुनाने का, ये स्टोरी सुनाने का मकसद ये है कि मैं आप लोगों को कुछ चीज़ें बताना चाहती हूँ सूरह बकरा के बारे में। जब सूरह बकरा पढ़ते हैं तो घर में क्या होता है, बहुत सारे लोगों के मसले मसाइल होते हैं घर में, ठीक है। एक तो रिस्क की तंगी भी होती है, लेकिन बहुत ज़्यादा जो है नहूसत भी होती है, बहुत ज़्यादा बुरी नज़रें होती हैं। जैसे बच्चे रो रहे हैं, मैंने पहले ही बताया था, बार बार बीमार पड़ना, नज़रें बद लग रही है, या बहुत सारे लोग जादू टोना भी करवा देते हैं, और ये तो बहुत ही बुरी चीज़ है, सारी चीज़ें ही बुरी समझ लें। तो फिर घर का सुकून ख़त्म हो जाता है। जब घर में सुकून नहीं होता तो ज़हनी सुकून भी ख़त्म हो जाता है, दिली सुकून भी। किसी कोई चीज़ अच्छी नहीं लगती, आपको पता है। घर में सुकून होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि घर ही ऐसी सुकून की जगह होती है, और वहाँ पर ही अगर आपको सुकून ना मिले तो फिर आपको कहाँ पर सुकून मिलेगा। तो अपने घर को जो है अपने सुकून वाली जगह बनाना है। वो कैसे बनाना है? सूरह बकरा पढ़ के बनाना है। सूरह बकरा पढ़ने से बहुत ज़्यादा सुकून आता है। जैसे घर में मैं आपको बता चुकी हूँ, लड़ाई झगड़े होते हैं, तो मैंने बहुत ज़्यादा, अच्छा, मैंने सोचा भी नहीं था कैसा होगा, और मैंने बाद में फ़ील की चीज़ें कि माशाल्लाह से कितना सुकून आ गया घर में। जो लड़ाई झगड़े होते थे आपस में, जो बुक्स होता था, ये सारी चीज़ें खुद ब खुद जो है ख़त्म होने लग गई। वरना शैतान बहुत ज़्यादा बहकाता है, थोड़ा सा आप कोई बात आती है आपके दिल में, शैतान आपको और बड़ा चढ़ा कर ना उस सामने वाले को बहुत ज़्यादा बुरा दिखाता है आपको, कि ऐसी, ये तुम्हारे बारे में ऐसे सोचती है, ऐसे करती है वो। तो इस तरीके से जो है आपके दिल में बुक्स होता है, आपके आपस में लड़ाइयाँ शुरू हो जाती हैं, घर में नहूसत आती है, लड़ाई झगड़े होते हैं तो, या फिर जादू टोना से भी बहुत नहूसत आती है, कोई लोग करवाते हैं। तो खैर, ये बहुत गलत बात है कि जादू टोना की तरफ जाना नहीं चाहिए किसी को भी, ठीक है। और नज़र बद तो लग जाती है किसी की भी, जब अल्लाह ताला का नाम नहीं लिया जाता और किसी की तारीफ़ करते हैं, माशाल्लाह नहीं बोला, तबारक अल्लाह नहीं बोला, तो वो नज़र लग जाती है। और हम अस्कार नहीं करते, अपनी प्रोटेक्शन नहीं करते, तब भी नज़र लगती है। घर में नमाज़ नहीं पढ़ी जाती, कुरान की तिलावत नहीं होती, तो उस जगह पर नज़रें ज़्यादा लगती हैं। जब हम अल्लाह ताला का नाम लेते रहते हैं तो हमारी हिफाजत होती है हर चीज़ से। फिर ऐसा होता है कि घर में बहुत ज़्यादा सुकून आ जाता है। अब देखिए, आपके बीवी बच्चों में सुकून आएगा, आपके घर में सुकून आएगा, आपकी लड़ाई झगड़े ख़त्म होंगे, बहुत सारी चीज़ें आपकी जो है ना सेटल होने लग जाएंगी, ठीक है। इसके साथ साथ ही आपके साथ ऐसा होगा कि आपके जो फ्रेंड्स होंगे ना, वो भी छूटने लग जाएंगे। जो आपके कुछ रिलेटिव्स होंगे, जो आपके लिए बेहतर नहीं होंगे, जो आपके पेट पीछे बात करते हैं, जो आपके हक़ में बेहतर नहीं होते। बहुत सारे लोग कहते हैं ना कि सूरह बकरा से चेहरे हमारे सामने आ गए जिनको हम अपना समझते थे,
تو ایسی ہی چیزیں ہوتی ہیں، پھر آپ کے دوست بھی جڑ جائیں گے اور بہت ساری ایسی چیزیں پھر ہونے لگیں گی، اور آپ اپنے آس پاس تمام ہی بری چیزوں سے پاک ہونے لگیں گے، برے لوگوں سے پاک ہونے لگیں گے، اور آپ کو کوئی بھی پچھتاوا نہیں ہوگا کسی بھی بات کا۔ تو دیکھیں، جب آپ کو لگے کہ آپ کو کسی کی نظر لگی ہے یا کسی نے آپ کے ساتھ غلط کیا ہے، آپ کے ساتھ جادو ٹونا کیا ہے، تو آپ نے ان کے بارے میں کوئی بری بات نہیں کہنی۔ تو جب آپ سورہ بقرہ پڑھ رہے ہیں، آپ کو پتہ چل گئی، تو آپ نے نہیں کہنی، آپ معاف کر دیں، وہ انسان ہو سکتا ہے وہ برا نہیں ہو، ان کے حالات برے ہوں، ٹھیک ہے، بہت ساری چیزیں ہو جاتی ہیں، آپ ان کی جگہ اپنے آپ کو رکھ کر سوچیں کہ آپ کے ساتھ بھی ایسا ہو سکتا ہے، تو آپ جو ہے ان کے حق میں دعا کریں، پھر اگر آپ کو اللہ کا شکر بھی ادا کریں نا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ساری چیزیں دکھا دی، لیکن پھر آپ کسی کو بد دعا نہیں دیں، کسی کے لیے بغض نہیں رکھیں، لوگ ریونج کی طرف چل جاتے ہیں، کسی سے بدلہ نہیں لیں آپ لوگ۔ تو سورہ بقرہ پڑھنے سے یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں اور بہت ساری برکات ہوتی ہیں، اسی لیے میں زیادہ سے زیادہ شیئر کرتی رہتی ہوں۔ اس کے علاوہ نا ایک چیز میں بتا دوں کہ ایک سسٹر نے مجھے آج کمنٹ کیا تھا، کل کیا تھا، انہوں نے مجھے بتایا کہ مجھے خواب میں یہ چیزیں آتی ہیں، مجھے خواب میں وہ چیزیں آتی ہیں، انہوں نے بہت زیادہ چیزیں مجھے بتائیں، اور مجھے لگتا ہے میرے اوپر کسی نے کچھ کرا ہے، مجھے کنفرم ہے میرے اوپر کسی نے کالا جادو کروایا ہوا ہے۔ تو میں نے ان کو کہا کہ آپ بہت زیادہ نیگیٹو مت سوچا کریں، جب آپ ایسا سوچتے ہیں کہ میرے اوپر جادو ہے، میرے اوپر نظریں ہیں، لوگ بہت زیادہ توہمات میں پڑ جاتے ہیں، تو پھر ویسی چیزیں ہونے لگ جاتی ہیں۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا، جادو ٹونا، نظر بد، کوئی بھی برائی، یہ ساری جو ہے حق ہے، مطلب سچ ہے، یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، ایسا نہیں ہے کہ نہیں ہے، ان کے بہت برے اثرات بھی ہوتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے کہ آپ کے اوپر یہ چیز ہو رہی ہے، آپ کے اوپر جادو ہو رہا ہے، نظر ہو رہی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اگر نہیں چاہے گا نا کہ آپ کو نقصان پہنچے، تو آپ کو کوئی بھی طاقت دنیا کے نقصان نہیں پہنچا سکتی، آپ یہ بات یاد رکھیے گا۔ تو اسی لیے کہتے ہیں کہ اللہ کا ذکر کر کے آپ اپنے آپ کو پروٹیکٹ کریں ان ساری چیزوں سے، اور آپ توہمات میں پڑ جاتے ہیں کہ ایسے ہو گیا، آپ کو اللہ کی ذات پر بھروسہ نہیں ہے، آپ کو ان چیزوں پر زیادہ ہے۔ جب آپ ان چیزوں پر اتنا زیادہ بھروسہ کریں گے، بہت ساری چیزیں تو اثر کرتی بھی نہیں، ہمارے دماغ کا کھیل ہوتا ہے، آپ کو تعویذ نظر آ کے آپ سمجھ رہے ہیں کہ میرے ساتھ برا ہوا، تو پھر ظاہر سی بات ہے برا ہوگا، لیکن اگر آپ سوچیں گے یہ تعویذ وغیرہ کچھ نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ کی ذات بڑی، تو واقعی میں اثر نہیں کرے گی۔ تو اپنی سوچ کو بھی آپ نے پازیٹیو رکھنا ہے، بہت ضروری ہے یہ چیز۔ اور بہت سارے لوگ جب سورہ بقرہ پڑھنے کی بات آتی ہے تو بہت زیادہ، اتنے زیادہ سوالات ہوتے ہیں، باریک بینی سے کرتے ہیں کہ میں خود سوچنے لگ جاتی ہوں واقعی میں کیا ایسا کرنا چاہیے یا ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ تو ایک کامنٹ آیا تھا، بہت سارے لوگ پوچھتے ہیں کہ ہم پورے دن میں پڑھ سکتے ہیں، تھوڑا تھوڑا کر کے پڑھ سکتے ہیں؟ ہاں پڑھ سکتے ہیں، لیکن ایک کامنٹ آیا تھا، کیا میں دل میں پڑھ سکتی ہوں، کیا میں آواز سے پڑھ سکوں، پڑھنا ضروری ہے؟ تو میں سوچنے لگ گئی کہ میں اس کا کیا جواب دوں، پھر میں نے بولا ہاں یہ بات بھی ان کی ٹھیک ہے، خیر، لیکن ہم نے کبھی اتنا سوچا نہیں نا پڑھتے وقت، تو لیکن آپ دیکھیں کہ آپ دل میں نہیں پڑھنا، آپ کو منہ سے آپ کے الفاظ نکلنے ضروری ہوتے ہیں جب آپ قرآن پاک پڑھ رہے ہیں، ضروری نہیں ہے کہ آپ بہت تیز آواز میں پڑھیں، آپ ہلکی سی آواز میں پڑھ لیں، لیکن آپ کی زبان اور آپ کے ہونٹ ہلنا ضروری ہے، آپ کے منہ سے پراپر الفاظ نکلنے ضروری ہے۔ تو اگر آپ چاہیں تو ایک دفعہ آپ زور سے تلاوت کر سکتے ہیں، مطلب زور سے پڑھ سکتے ہیں، اس سے گھر میں آپ کے برکت آئے گی۔ شیاطین تو ویسے ہی آپ کے گھر سے چلے جاتے ہیں، 3 دن تک آپ کے گھر میں نہیں آتے ہیں، تو روز پڑھیں، انشاءاللہ بہت برکتیں آئیں گی۔ تو میرا آج کا ولاگ یہیں تک، تو امید ہے آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا، پسند آیا ہو تو لائک کر دیے گا، کامنٹ کر دیے گا، شیئر کر دیے گا، سبسکرائب کر دیے گا، اور مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، میں تو ہمیشہ آپ لوگوں کو دعاؤں میں یاد رکھتی ہوں۔ اگلے ولاگ میں ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔